आका फरमाते हैं तुम्हारे इस नेक भाई पर तवज्जो, तुम्हारे हुजूर कह रहे नेक नेक तुम्हारे इस नेक भाई पर इसकी कब्र तंग हो गई। आका फरमाते कब्र ने इसको दबाना शुरू किया, कब्र ने इसको दबाना शुरू किया। और आका फरमाते कब्र ने इसको दबाया हत्ता कि तुम्हारा ये नेक भाई कब्र के दबाने की वजह से बाल की तरह पतला हो गया, बाल की तरह पतला हो गया। और जब कब्र ने इसको दबाया तो इसकी हड्डियां एक दूसरे में घुस गई। अल्लाह का इतना मकबूल बंदा कि 70,000 फरिश्ते उसके जनाजे में शिरकत करें, फिर उसको कब्र ने क्यों दबाया? कब्र के दबाने की वजह के कब्र ने इतना क्यों दबाया? आका फरमाते हैं, मैं मफहूम के तौर पे पढ़ रहा हूं, वो अल्फाज नहीं पढ़ रहा हूं, मफहूम के तौर पे पढ़ रहा हूं कि लाशऊरी तौर पर तो हुजूर के सहाबा में एक सहाबी हैं जिनको हुजूर ने लक़ब अता किया है सैयदुल अंसार, यानी जितने अंसार थे मदीने के उन सब का सरदार। और उस सहाबी का नाम है साद इब्ने मुआज रदी अल्लाह ताला अन्हु। इनका हुजूर की ज़ाहिरी हयात में विसाल हुआ, एक बात। और जिन सहाबा का ज़ाहिरी हयात में विसाल हो गया उनके ईमान पे खात्मे की जमानत और गारंटी यही है कि उनके जनाजे में हुजूर ने शिरकत। सुभान अल्लाह, बेशक, यानी उनके मोमिन होने में कोई शक नहीं, वो सनद याफ्ता मोमिन जी, सुभान, वो सनद याफ्ता मोमिन है जिसके जना। और बाद में जो हुजूर के सहाबा हैं वो भी हमारे सरों के ताज और सब शान वाले जी। मफ़हूम मुखालिफ की तरफ न जाइएगा, लेकिन सिर्फ अजमत बताना है जिनका हुजूर की ज़ाहिरी हयात में। अरे लोग तो तमन्ना करते थे काश मैं हुजूर की हयात में मर जाता, हुजूर मेरे जनाजे में चले आते, और उनका आना मेरे लिए कितनी बड़ी चीज। भाई अगर पीर साहब आ जाए जनाजे में तो कितनी बड़ी बात होगी। लोग कहते हैं किसी का जनाजा मुफ्ती आजम ने पढ़ाया, किसी का जनाजा मुजाहिद मिल्लत ने पढ़ाया, किसी का जनाजा मुहद्दिस आजम ने पढ़ाया, ये कहते हैं ना शान वाले लोग हैं। लेकिन अल्लाह अकबर, वो कितना खुश नसीब होगा जिसके जनाजे में हुजूर शरीक हो रहे, फिर उनको लक़ब सैयदुल अंसार का अता कर रहे हैं। सैयदुल अंसार ही नहीं, खुद जनाजे में भी शरीक हैं। और फरमाते हैं रोते हुए अचानक मुस्कुराते तो सहाबा कहते आका आप रोने लगे, रोने के बाद मुस्कुराने लगे, रोने के बाद मुस्कुराने का क्या मतलब? तो आका फरमाते इसलिए मैं मुस्कुराया कि इसकी मौत पर जब फरिश्ते इसकी रूह लेकर आसमानों पर पहुंचे तो अर्श इसकी रूह की खुशी में झूमने लगा। जिसके अर्श, जिसकी खुशी में, मौत की खुशी में अर्श झूमे, रूह की आमद की खुशी में अर्श झूमे, वो कितना नेक होगा। सैयदुल अंसार, 70,000 फरिश्तों की आमद, खुद मुस्तफा जाने रहमत की जनाजे में आमद, अर्श का झूमना। अल्लाह अकबर। नेक होने में कोई शक है? जन्नती होने में कोई शक है? मिल के बोलो, कोई शक है? बल्कि हम तो कहते हैं जैसे जन्नत का होना यकीनी है वैसे नबी के तमाम सहाबा का जन्नती होना यकीनी है। क्योंकि जिस जबान ने जन्नत का पता बताया उसी जबान ने सहाबा के जन्नती होने का ऐलान कर दिया। और कुरान कहता है वकुल्लुम वअदल्लाहुल हुस्ना, हमने उन सब के साथ हुस्ना यानी जन्नत का वादा किया है। सुभान अल्लाह। अब हुजूर जनाजे में शरीक, इतनी बड़ी हस्ती, गौस, कुतुब, कलंदर, अब्दाल सब नीचे है। ये वो हस्ती सैयदुल अंसार साद इब्ने मुआज रदियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु। हुजूर जनाजे में, सहाबा, सिद्दीक अकबर भी जनाजे में, फारूक आजम भी जनाजे में, उस्मान गनी भी जनाजे में, मौला अली भी जनाजे में, ये सब जनाजे में, अशरे मुबश्शरा जनाजे में है। मैयत रख दी गई, मिट्टी बराबर कर दी गई। सहाबा कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के चेहरे पे हमने देखा कि गम के आसार थे, परेशानी के आसार थे। फिर हुजूर अलैहि सलाम ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये हदीस सिहा में भी मौजूद है जी। फिर जब हुजूर ने पढ़ा, कुछ देर के बाद हुजूर अलैहि सलाम के चेहरे पे खुशी के आसार जाहिर हुए। सहाबा किराम ने अर्ज किया आका, हमने देखा था कि साद की कब्र पर आपके चेहरे पर कुछ परेशानी के आसार जाहिर हो गए। अब आका का फरमान सुन लो। मैं गुफ्तगू अब समेटने लगा हूं, आका का फरमान सुन, तवज्जो करो, गौर करो। आका फरमाते हैं
تمہارے اس نیک بھائی پر، توجہ، تمہارے، حضور کہنے نیک، نیک، تمہارے اس نیک بھائی پر اس کی قبر تنگ ہو گئی. اللہ تمہارے اس نیک بھائی پر، حضور فرما رہے، حضور فرما رہے ہیں. میں صرف نقل کر رہا ہوں امام سیوطی کو، میرے الفاظ ہیں، مفہوم مکمل انہی کا ہے. توجہ، تمہارے اس نیک بھائی پر اس کی قبر تنگ ہو گئی. آقا فرماتے قبر نے اس کو دبانا شروع کیا، قبر نے اس کو دبانا شروع کیا. اور آقا فرماتے قبر نے اس کو دبایا حتیٰ کہ تمہارا یہ نیک بھائی قبر کے دبانے کی وجہ سے بال کی طرح پتلا ہو گیا، بال کی طرح پتلا ہو گیا. اور جب قبر نے اس کو دبایا تو اس کی ہڈیاں ایک دوسرے میں گھس گئی. کون؟ کون؟ سید الانصار. کون؟ عرش جس کی روح کو دیکھ کر جھوم رہا ہے. کون؟ جس کے جنازے میں 70,000 فرشتوں کا نزول ہوا ہے. کون؟ جس کے جنازے میں نبیوں کا امام شامل ہے، جس کے جنازے میں خلفائے راشدین شامل ہے، جس کے جنازے میں عشرہ مبشرہ شامل ہے. یہ عذاب کے طور پہ نہ تھا، تعلیم امت کے لیے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے. فرمایا اگر کوئی قبر کے دبانے سے محفوظ رہتا، میرے بھائیوں رحم کر لو اپنے آپ پہ، بہت پاپ کر چکے ہیں، بہت جرائم کر چکے ہیں، اپنے آپ پہ رحم کر لو. اس حدیث کے تناظر میں سوچو، غور کر لو. فرمایا اگر قبر کے دبانے سے کوئی بچ سکتا تھا تو یہی نیک بندہ تھا جو بچ سکتا تھا. لیکن قبر نے اس کو بھی دبایا. اور کتنا دبایا؟ فرمایا یہ بال کی طرح باریک ہو گیا. اتنا دبایا، اتنا اتنا، اور ہڈیاں ایک دوسرے میں اللہ اکبر مل گئی. صحابہ کرام نے، پھر آقا فرماتے ہیں پھر میں نے جب تکبیر پڑھی، تسبیح پڑھی، آگے تفصیل ہے، اللہ نے اس کی قبر کو کشادہ کر دیا. ان کی تو بگڑی بن گئی، ان کا تو کام بن گیا. اور یہ عذاب کے طور پہ نہ تھا، درجات کی بلندی کے لیے تھا. اور بتایا اس لیے کہ تعلیم امت کے لیے تھا. صحابہ نے پوچھا آقا، اب غور کی، اتنا نیک بندہ جسے حضور نیک کہیں، اتنا اعلیٰ بندہ حضور سید الانصار کہیں، اللہ کا اتنا مقبول بندہ کہ 70,000 فرشتے اس کے جنازے میں شرکت کریں، پھر اس کو قبر نے کیوں دبایا؟ قبر کے دبانے کی وجہ کہ قبر نے اتنا کیوں دبایا؟ آقا فرماتے ہیں، میں مفہوم کے طور پہ پڑھ رہا ہوں، وہ الفاظ نہیں پڑھ رہا ہوں، مفہوم کے طور پہ پڑھ رہا ہوں کہ لاشعوری طور پر یہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتے تھے. پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں، لاشعوری طور پر، لاشعوری کا میں بیچ میں اضافہ کر رہا ہوں تشریحات کو سامنے رکھ کر. لاشعوری طور پر یعنی جب یہ بکریاں چراتے تھے تو ان کی بکریاں جب پیشاب کرتی تھی یا پھر جب خود استنجا فرماتے تھے تو لاشعوری طور پر پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچ پاتے تھے. تو قبر نے اتنا دبایا کہ یہ بال کی طرح باریک ہوئے، ہڈیاں ایک دوسرے میں ملی، اور قبر نے دبایا. اور فرمایا جب قبر دبا رہی تھی تو انسان اور جنات کے علاوہ اس آواز کو سب سن رہے تھے. اب آپ مجھے بتائیں اتنے نیک آدمی کو جس کا جنتی ہونا جنت کی طرح یقینی ہے، نبی پاک کا صحابی سید الانصار، جب وہ پیشاب کے چھینٹوں سے لاشعوری طور پہ نہ بچ سکیں تو قبر یوں دباتی ہے، اس کے باوجود کہ حضور قبر پر کھڑے ہوئے ہیں، اللہ کے رسول کی موجودگی ہے، حضور کی موجودگی میں قبر صرف اس لیے دبا رہی ہے کہ لاشعوری طور پر پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتے تھے. حالانکہ یہ درجات کی بلندی کے لیے تھا، گناہ کی وجہ سے نہ تھا، جرائم کی وجہ سے نہ تھا، اللہ اکبر عذاب کی وجہ سے نہ تھا. اب مجھے بتاؤ، صحابی، اتنی عظیم صحابی لاشعوری طور پر پیشاب کے چھینٹے سے نہ بچے تو قبر حضور کے کھڑے ہونے کے باوجود یوں دباتے
باقی ہے تو جو زنا کرتے ہوں گے ان کا قبر میں انجام کیا ہوگا؟ جو شراب سے نہیں بچتے ہوں گے قبر میں ان کا انجام کیا ہوگا؟ جن کو کلمہ بھی صحیح پڑھتے نہیں آتا ان کا انجام کیا ہوگا؟ جس کے گھر میں شادی کے موقع پہ ڈی جے بجتا ہوگا ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو بیٹا اور بیٹیوں کی شادیوں میں ناچ گانوں کی محفلیں رکھتے ہوں گے قبر میں ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو عورتوں پر پاپ کی نظریں ڈالتے ہوں گے ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو سود کے دھندے کرتے ہوں گے ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو حرام لقمے کھاتے ہوں گے ان کا انجام کیا ہوگا؟ یہ قبر ہے، قبر